बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, आज की वीडियो बड़ी दिलचस्प और सनसनीखेज है। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि मरियम नवाज को 50 लाख रुपए का पर्स किसने गिफ्ट किया। 50 लाख रुपए का। और जिस शख्स ने ये 50 लाख रुपए का पर्स मरियम नवाज को गिफ्ट किया, वो आखिर मरियम नवाज से क्या चाहता था, उसने मरियम नवाज से किस चीज की फरमाइश की थी। और नाज़रीन, उस्मान बुज़दार वज़ीर आला पंजाब ने कैसे रंगे हाथों पकड़ा और ये सारा मंसूबा जो है वो उन्होंने कैसे नाकाम बनाया, इस वीडियो के अंदर हम आपको इस हवाले से भी तफसीलात से आगाह करेंगे। लेकिन इससे पहले जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि जब नई वीडियो आए तो आपको बाकायदा उसका नोटिफिकेशन जो है वो मिल सके। तो नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि आज से कुछ अर्सा कबल लाहौर में जौहर टाउन के इलाके में मैं अपने एक दोस्त के साथ बैठा, एक होटल के ऊपर बैठा चाय पी रहा था। वहां पे मौजूद दो चार लोग किसी कब्जा माफिया के हवाले से बात कर रहे थे, करीबी। और वहां एक खासा बड़ा रकबा भी जो था वो हमें नजर आया, जिसके गिर्द जो है वो तारें वगैरह लगाई गई थी और नजदीक ही एक जो है वो महल नुमा इमारत भी थी। तो मैंने अपने दोस्त साहब से ये पूछा ये किस हवाले से बात हो रही है। तो मेरे दोस्त ने मुझे ये बताया कि ये खोखर बरादरान के हवाले से बात हो रही है। खोखर बरादरान लाहौर का मशहूर कब्जा माफिया ग्रुप है। अफजल खोखर और सैफुल मलूक खोखर, इन दोनों भाइयों का ताल्लुक जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के साथ है। और ज़मीनों पर लाहौर में कब्ज़ों के हवाले से ये दोनों भाई जो हैं वो बड़े मशहूर हैं। जौहर टाउन ही के इलाके के अंदर शौकत खानम हॉस्पिटल है जहाँ पे, वहीं पे जो है वो ये खोखर पैलेस मौजूद है। और वहीं पे इन्होंने उस खोखर पैलेस के दाएं बाएं इर्द गिर्द जो है वो ज़मीनों के ऊपर कब्जा कर रखा है। ये बात उस वक्त वहाँ मेरे दोस्त ने बताई। नाज़रीन, आज इतवार का दिन था और आज इतवार का दिन टीवी पर खबरों का आगाज कुछ इस तरह से हुआ। खबरें आना शुरू हुई कि लाहौर इंतजामिया ने पुलिस की मदद के साथ, एलडीए ने जौहर टाउन के अंदर जो है वो खोखर पैलेस और इसके इर्द गिर्द के इलाके में एक ऑपरेशन किया है जमीन को जो है वो वागजार कराने का। पहले भी इस हवाले से कई कोशिशें हो चुकी और अहम तरीन इंकशाफात इस हवाले से ये भी सामने आए कि सीपीओ लाहौर उमर शेख जो साबका सीपीओ थे, उनके दौर में भी इस हवाले से प्लान किया गया, लेकिन इस मंसूबे को हतमी शक्ल ना दी जा सकी। और माजी के अंदर भी नाज़रीन कई मरतबा ऐसा हुआ कि इंतजामिया और जो पुलिस थी वो इतनी दहशत थी इन खोखर बरादरान की कि वो यहाँ पर किसी भी किस्म का ऑपरेशन करने से घबराती थी। लेकिन आज जो है वो यहाँ पे पुलिस और इंतजामिया की मौजूदगी में ऑपरेशन हुआ। अगरचे पुलिस और इंतजामिया की बड़ी नफरी देकर किसी किस्म की कोई मुजाहमत नहीं हुई, ना ही नून लीग के कारकुन वहां पे इकट्ठे हुए। बहरहाल जो है वो इंतजामिया ने ये कामयाब ऑपरेशन जो है वो उन्होंने किया और खोखर पैलेस के दाएं बाएं तकरीबन 38 कनाल की जो जमीन थी वो इंतजामिया ने जो है वो वागजार करा ली। नाज़रीन, फॉरेन फंडिंग के हवाले से भी एक बात मैं आपको बताता चलूं कि पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो फंडिंग से चलती हैं और फॉरेन फंडिंग केस में इस हवाले से तफ्तीश भी जारी है कि कौन सी पार्टी किस किस्म की फंडिंग से चलती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसकी बाकायदा एक फंडिंग होती है मुल्क के अंदर और बैरून मुल्क, और उनका एक पूरा सेटअप है। जबकि पाकिस्तान में दीगर जो सियासी जमातें हैं जिसमें मुस्लिम लीग नवाज भी शामिल है, वो इस तरह से किसी किस्म की कोई पब्लिक फंडिंग नहीं करती, बल्कि उनको फंड करने वाले बड़े बड़े कब्जा माफिया ग्रुप होते हैं जो कि कई जाती फवायद जो है वो हासिल करते हैं। और इस तरह की अरबों रुपए की जो जमीनें हैं यहाँ पे उन्होंने कब्जा कर रखा है। इसके अगेंस्ट जो है वो सियासी जमातों को जो है वो लाखों करोड़ों रुपए चंदा देते हैं, उनकी फंडिंग करते हैं। और बदले में जब वो सियासी हुकूमतें, जब वो सियासी जमातें इक़्तिदार में आती हैं तो उनकी तरफ जो है वो आंख उठाकर भी नहीं देखती और उन्हें कहती हैं कि आप जो कुछ भी कर रहे हैं वो करते रहें। और इस तरह अरबों रुपए की जो है वो आम लोगों की, गरीबों की जमीनों पर जो है वो इन कब्जा माफियों ने लाहौर और दीगर शहरों में कब्जा कर रखा है। तो यहाँ लाहौर के अंदर भी नाज़रीन कुछ इसी तरह का मामला था और ये तकरीबन अगर ये कहा जाए कि तकरीबन 1.5 अरब रुपए की ये जमीन थी जो वागजार कराई गई। और पंजाब में अब तक जो उस्मान बुज़दार हैं, जिनकी कारकर्दगी के हवाले से उनके मुखालफिन बड़ा एतराज उठाते रहते हैं, उनके मुतल्लिक मैं आपको ये बताऊं कि वो अब तक तकरीबन पंजाब में 185 अरब रुपए की जो जमीन है वो वागजार करवा चुके हैं। आज जब ये मामला हुआ तो उसके बाद ख्वाजा साद रफीक और सैफुल मलूक खोखर साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की
اور اس کے اندر انہوں نے پھر اسی قسم کی باتیں کی کہ یہ جو ہے جائز زمین تھی، ان کی اپنی زمین تھی، انہوں نے خریدی ہوئی تھی، اور سعد رفیق صاحب نے بھی یہ کہا کہ سیاسی مخالفین کے گھر جو ہیں وہ گرائے جا رہے ہیں، اس قسم کی کچھ انہوں نے جو ہے وہ باتیں کی۔ لیکن پورا لاہور ناظرین یہ بات جانتا ہے کہ کھوکھر برادران کی لاہور کے اندر شہرت کیا ہے، اور ماضی میں کوئی بھی حکومت ہے وہ کیوں کر کھوکھر برادران کے اوپر کسی قسم کا جو ہاتھ ہے وہ نہیں ڈال سکتی تھی، کیونکہ یہ لاہور کا مشہور قبضہ مافیا گروپ ہے۔ اچھا، ویڈیو کے شروع میں ہم نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ مریم نواز کو جو ہے وہ 50 لاکھ روپے کا گفٹ دیا گیا تھا ایک صاحب کی جانب سے۔ مریم نواز، آج جب یہ آپریشن ہوا تو مریم نواز کا بھی ایک بیان سامنے آیا۔ مریم نواز صاحبہ نے یہ کہا کہ کھوکھر برادران جو ہیں وہ نون لیگ کا بہت بڑا سرمایہ ہے۔ یہ بات ناظرین یقیناً مریم نواز کو کہنی چاہیے، کیونکہ ایک تو وہ خاصی بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ چندے کے طور پر دیتے ہیں کھوکھر برادران لاہور کے اندر پاکستان مسلم لیگ نواز کو، اور دوسرا ناظرین گزشتہ دنوں کچھ ایک خبر سامنے آئی کہ کسی صاحب کی جانب سے، کسی پارٹی کی جانب سے جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ کو 50 لاکھ روپے کا جو پرس ہے وہ گفٹ کیا گیا ہے۔ ناظرین آپ یہ جانتے ہیں کہ مریم نواز جو ہے وہ برانڈ کانشیس ہیں، اس حوالے سے ان کی ویڈیوز اور تصاویر بھی جو ہیں وہ سامنے آتی رہی ہیں۔ ماضی میں ان کے برانڈڈ کپڑے، ان کے برانڈڈ جوتے اور ان کا برانڈڈ پرس، اس قسم کی جو چیزیں ہیں وہ میڈیا میں خاصی جو ہے وہ جگہ پاتی رہی ہیں، اس کے اوپر تصاویر اور ویڈیوز آتی رہی ہیں، لوگ جو ہے وہ اس کے اوپر بات بھی کرتے رہے ہیں، اور مریم نواز نے اس حوالے سے کبھی کسی بات کی تردید بھی نہیں کی، بلکہ ہر نئی پریس کانفرنس، نئے جلسے میں یا اپنی کسی نئی میڈیا ٹاک میں وہ کسی ایک نئے برانڈ کے کپڑوں، جوتوں اور پرس کے ساتھ جو ہے وہ سامنے آتی ہیں، اور عوام کے ٹیکس کے کروڑوں اربوں روپے جن کی حفاظت یہ جو عوامی نمائندے کرتے ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جاتا ہے، اس ویڈیو کے اندر ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ یہ اطلاعات جب آئیں کہ مریم نواز کو ایک صاحب کی جانب سے 50 لاکھ روپے کا پرس جو ہے وہ گفٹ کیا ہے، تو اس حوالے سے جب ہم نے بھی کچھ تحقیقات کی، کچھ لوگوں سے بھی بات کی، اور آج پھر اس حوالے سے بعض ذرائع کی جانب سے یہ دعویٰ بھی سامنے آیا کہ کرامت، معاف کیجیے گا، سیف الملوک کھوکھر اور افضل کھوکھر یہ وہ برادران تھے کہ جن کی جانب سے یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ مریم نواز کو جو ہے وہ یہ 50 لاکھ روپے کا جو پرس ہے وہ گفٹ کیا گیا تھا، اور بدلے میں ان سے یہ فرمائش کی گئی تھی کہ لاہور کیونکہ مسلم لیگ نواز کا ہے اور نواز شریف کی موجودگی میں مریم نواز کا ہے، اور لاہور سے ہمیشہ مسلم لیگ نواز جیتتی ہے، اور ہم انہیں کروڑوں کی تعداد میں کروڑ روپے کی اماؤنٹ میں چندہ بھی دیتے ہیں، تو بدلے میں یہ ہو کہ یہ بزدار حکومت آنے کے بعد یا نئے سی پی او آنے کے بعد یہ جو خبریں چل رہی ہیں کہ ہمارے خلاف ہماری زمینیں ہم سے جو لینے کا کسی قسم کا کوئی آپریشن جو ہے وہ کیا جائے گا، اس قسم کا آپریشن جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے۔ لاہور میں جب مریم نواز ریلیوں میں شریک تھیں، ریلیاں کر رہی تھیں، یہ ان دنوں کی بات ہے جب لاہور میں جلسہ ہونے جا رہا تھا 13 دسمبر کا، تو انہی دنوں یہ کہا گیا کہ مریم کو یہ تحفہ ملا، اور مریم نے یہ یقین دہانی بھی کرائی کھوکھر برادران کو کہ وہ بالکل بے فکر رہیں، ان کے خلاف جو ہے وہ انتظامیہ کو یا پاکستان تحریک انصاف کی جو پنجاب حکومت ہے ان کو کسی قسم کی کوئی کارروائی کرنے کی ہمت نہیں پڑے گی۔ لیکن ناظرین آج ہم نے یہ دیکھا کہ عثمان بزدار جن کے حوالے سے بڑا اعتراض کیا جاتا ہے کہ جن کے ریفلیکسز بڑے سلو ہیں یا میڈیا میں وہ کم آتے ہیں یا بڑھا چڑھا کر ان کی کامیابیوں کو اس طرح سے بیان نہیں کیا جاتا، اگرچہ وہ خاصے کام جو ہے وہ کر رہے ہیں پنجاب میں، ان کے احکامات کے اوپر ان کی زیر نگرانی لاہور انتظامیہ نے، پولیس نے آپریشن کیا، اور اس طرح سے کھوکھر برادران سے یہ 1 ارب تقریباً 1.5 ارب روپے کی یہ جو 38 کنال زمین تھی یہ ان سے جو ہے وہ واگزار کرا لی گئی، اور ساتھ اس عزم کا اظہار بھی کیا کہ حکومتی زمینوں پر جس کسی نے بھی کوئی بھی قبضہ کر رکھا ہے وہ زمینیں جو ہے وہ ضرور واگزار کرائی جائیں گی، اور اب تک 185 ارب روپے کے قریب یہ زمینیں واگزار کرائی جا چکی ہیں، اور آئندہ بھی یہ عمل جو ہے وہ جاری رکھا جائے گا، اور اس حوالے سے کسی بھی قسم کی اگر کسی کے ساتھ کوئی سیاسی وابستگی ہے، کسی قسم کی کسی کے پاس کوئی سفارش ہے، تو اس کا بالکل بھی کسی قسم کا کوئی لحاظ جو ہے وہ نہیں رکھا جائے گا۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم ترین ویڈیو جس کے اندر یہ ایک ڈیفرنٹ اینگل تھا، سب نے تو آپ کو یہ بتایا کہ لاہور میں اس طرح سے آپریشن ہوا ہے، لیکن اس کے اندر کی جو خبر تھی، اندر کی جو بات تھی، وہ ہم نے یہ بہتر جانا کہ ہم آپ سے شیئر کریں۔ تو ناظرین آج تک کے لیے اتنا ہی، نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔